अस्सलाम वालेकुम। स्ट्रेट टू सैटेलाइट के साथ मैं शाइस्ता इलियास। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। खुदा आपको हमेशा खुश रखे। स्ट्रेट टू सैटेलाइट आप हर पीर के दिन शाम 6:05 पर FM 101 पर सुनते हैं। इस वक्त आप इसे यू स्ट्रीम पर लाइव भी सुन सकते हैं, जबकि YouTube और Facebook में स्ट्रीट चिल्ड्रन रिसोर्स सेंटर पर सुनकर आप इस पर कमेंट भी कर सकते हैं। जनाब आजाद फाउंडेशन की एक नई रिसर्च के मुताबिक इस वक्त कराची के सिर्फ सदर, जमशेद और गुलशन टाउन्स में तकरीबन 35,000 बच्चे सड़क पर मौजूद हैं। ये वो तादाद है जिनमें मुस्तकिल तौर पर सड़क पर काम करने वाले, भीख मांगने वाले और यतीम बच्चे शामिल हैं। स्टेट चिल्ड्रन राइट्स portal.org के हिसाब से पाकिस्तान में तकरीबन 24% अवाम अंडर द पॉवर्टी लाइन है। आपने कभी सोचा कि हर बच्चे से उसके बड़े और असातिज़ा ये तवक्को करते हैं कि वो बहुत कामयाब हो और जो भी उसे पढ़ाया जाए और सिखाया जाए वो फौरन उसे समझ ले। क्या ये तवक्कुआत ठीक होती हैं? और क्या हर बच्चे के लिए सब कुछ बहुत आसान होता है? आज हम इसी मौजू पर बात करेंगे कि क्या हर बच्चे की नशोनुमा एक जैसे हो सकती है? क्या हर बच्चा एक ही तरह नशोनुमा पा सकता है? आप कॉल के जरिए हमसे सवालात कर सकते हैं। हमारा नंबर है 11100101। साथ साथ आप मैसेज भेज सकते हैं अपने मोबाइल की राइट मैसेज ऑप्शन पर जाकर 101 के स्पेस और अपना मैसेज लिखें, अपने नाम पते के साथ 4471 पर भेज दें। इसी मौजू पर आज हमारे साथ बात करने के लिए हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं। तनवीर इशरत साहिबा, आप ऑर्गेनाइजेशनल साइकोलॉजिस्ट हैं और बतौर कंसल्टेंट मुख्तलिफ इदारों में अपनी सर्विसेज देती रही हैं। हम इन्हें अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया शाइस्ता, अल्लाह का शुक्र। अच्छा तनवीर साहिबा, सबसे पहले तो आपसे पूछना चाहूंगी कि आप चूंकि साइकोलॉजिस्ट भी हैं, तो आप ये बताएं कि आप चूंकि बेहतर बता सकती हैं किसी बच्चे की शख्सियत की तामीर में अच्छा बचपन जो है वो कितना अहम रोल अदा करता है? शाइस्ता, बचपन बच्चे की पूरी शख्सियत और आइंदा आने वाली जिंदगी में बहुत बहुत अहम रोल प्ले करता है, क्योंकि यूं समझें कि बच्चे की शख्सियत की तामीर इब्तदाई सालों में ही हो जाती है और फिर बाद में मतलब ये नामुमकिन तो नहीं है कि आप किसी इंसान की पर्सनैलिटी में तब्दीली लाएं बचपन के बाद या जवानी में या बुढ़ापे में, लेकिन मुश्किल जरूर है। ओके, तो अच्छा, लेकिन ये भी देखा गया है कि एक बच्चे को जब हम एक अंदाज से पाल रहे होते हैं वो अच्छा होता है पढ़ाई में, तो जरूरी नहीं कि दूसरा बच्चा भी पढ़ाई में अच्छा हो, लेकिन हमारी ख्वाहिश होती है कि वो भी इसी तरह कामयाब हो, उसका भी रुझान पढ़ाई में हो। तो आपका क्या ख्याल है, क्या दोनों को एक अंदाज से पालना ठीक होता है? देखिए, कुछ चीजें तो तरबियत के लिहाज से ऐसी हैं जो कि मुश्तरक हैं, मतलब कॉमन हैं, कुछ प्रिंसिपल्स, कुछ असूल जो हैं बच्चों की तरबियत के, लेकिन आप यकीन करें कि दुनिया का कोई भी दो इंसान एक से नहीं हो सकते। हर इंसान जो है वो यूनिक है, हर इंसान मुनफरिद है, इसी तरह हर बच्चा भी मुनफरिद है। उसकी मुख्तलिफ सलाहियतें हैं, उसकी मुख्तलिफ नफ्सियात है, उसकी मुख्तलिफ जरूरियात हैं, उसके मुख्तलिफ रवैये हैं। तो कभी भी दो बच्चे जो है, चाहे वो जुड़वा बच्चे भी क्यों ना हो, उनमें भी कुछ ना कुछ फर्क पाया जाता है। लिहाजा हर बच्चे की तरबियत
ایک انداز سے نہیں مختلف انداز سے کرنی پڑتی ہے، اس کی ضروریات، اس کی خواہشات، اس کی صلاحیتوں کو دیکھتے ہوئے. اور یقیناً یہ آبزرویشن پہ ہے کہ ماں باپ آبزرو کرتے ہیں کہ بچے کا مزاج کیسا ہے. بالکل ماں باپ کی آپ بالکل درست کہہ رہی ہیں، ماں باپ کی بہت بڑی رسپانسبلٹی ہوتی ہے. اور ماں باپ میں مطلب ابتدائی سالوں میں جو ابتدائی 5 سال ہیں اس میں ماں کا بہت بہت زیادہ رول ہے بچے کی تربیت پرورش میں. اور میں سمجھتی ہوں کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جہاز چلانا، جہاز بنانا، کمپیوٹر سافٹ ویئر بنا لینا یہ بڑے مشکل کام ہیں اور ان کاموں کے لیے تربیت کی ضرورت ہے، تعلیم کی ضرورت ہے. میں کہتی ہوں دنیا کا سب سے مشکل کام اور اہم کام انسانوں کی شخصیت کی تعمیر ہے جو کہ ہم نے ماں کو سونپا ہوا ہے. تو ماں کی تربیت اور تعلیم جو ہے وہ ایک انجینئر سے، ایک پائلٹ سے، ایک سافٹ ویئر کمپیوٹر انجینئر سے زیادہ ضروری ہے. اچھا، بعض لوگ کہتے ہیں کہ بچوں کے ساتھ پیار کا برتاؤ کرنا چاہیے، لاڈ پیار سے ہی پالنا چاہیے. کچھ لوگ اس سے الگ نظریہ رکھتے ہیں کہ ڈانٹ ڈپٹ رکھنی چاہیے. آپ کیا کہتی ہیں، کیا صحیح ہے؟ دونوں چیزیں ضروری ہوتی ہیں، لیکن تعین کرنا ہوتا ہے کہ کہاں پہ پیار محبت کی ضرورت ہے اور کہاں پہ ڈانٹ کی ضرورت ہے، کہاں پہ بچے کو آزادی دینی ہے، کہاں پہ روکنا ہے. میں 2-3 چیزیں آپ سے شیئر کرتی ہوں تو کچھ وضاحت ہو جائے گی. سب سے پہلی چیز تو یہ کہ بچے جو ہوتے ہیں وہ ماں باپ کے پاس اللہ کی امانت ہوتے ہیں، ان کی پراپرٹی نہیں ہوتے. پہلی بات تو اگر ماں باپ یہ سمجھ لیں تو چیزیں بہت آسان ہو جائیں گی. وہ پھر اپنی خواہشات بچوں پہ مطلب امپلیمنٹ کرنے کی کوشش نہیں کریں گے. تو بات یہ ہے کہ جب یہ اللہ کی امانت ہے ماں کے پاس تو ماں کی بہت بڑی ذمہ داری ہے. اب ذمہ داری کیا ہے کہ جب بچہ بہت چھوٹا سا ہے، مطلب 2 سال تک کا بچہ یا بہت زیادہ 3 سال تک کا بچہ ہے، تو اس کا کھانا پینا، اس کی نیند، یہ ساری ماں کی ذمہ داری ہے کہ ماں نے دینا ہی دینا ہے. یہاں پہ کوئی سختی نہیں ہے کہ ماں یہ کہے کہ نہیں میں ابھی بچے کو کھانا نہیں دوں گی، میں اس کی تربیت کر رہی ہوں. نہیں، 2 سال تک تو بچہ بادشاہ ہے، بلکہ بس بچے کی جو ضرورت ہے وہ پوری کریں. جب اسے نیند آ رہی ہے تو ماں اسے سونے دے، جب وہ بھوک کے لیے رو رہا ہے تو اسے کھانا دے، جب اسے واش روم کی نیڈس ہیں تو اس کی وہ نیڈس پوری کری جائیں. وہاں پہ تو ماں نے ہر بات اس کی پوری کرنی ہے. اور آگے چل کے بھی کھانے پینے کی اور یہ جو بیسک نیڈس ہیں یہ تو پرووائڈ کرنا ماں باپ کی ذمہ داری ہے. پھر بچہ جب 3 سال 4 سال کا ہو جاتا ہے تو اس دوران جو ہے اس کی ٹوائلٹ ٹریننگ، جس میں کہ تھوڑی سی سختی بھی کرنی ہے. یہی وہ ایج ہے، یہی وہ پیریڈ ہے جہاں پہ بچہ ضبط نفس سیکھتا ہے. اگر یہاں پر آپ نے بچے کو وہ بال ایکٹیویٹی کنٹرول کرنا نہیں سکھایا تو بچہ زندگی بھر مشکل سے ہی سیکھ پائے گا، اسے اپنے اوپر ضبط نہیں ہوگا، اختیار نہیں ہوگا. اور اگر بہت سختی کی گئی بچے پر اس سلسلے میں تو بھی بچہ جو ہے وہ بڑا ہو کر بہت ریجڈ اور بہت ضدی بن جائے گا، فلیکسیبلٹی نہیں ہوگی اس میں. تو بہت مطلب میانہ روی سے ماں جو ہے وہ بچے کی مطلب تربیت کرتی ہے اس لیول پہ. پھر بچہ جب 5 سال کا ہو جاتا ہے تو اب جو ہے بچے کا ایک سوشل بیہیویئر ذرا زیادہ پرومیننٹ ہو گیا. اب وہ بچہ جو ہے اگر کھلونے مانگ رہا ہے، بدتمیزی کر دیتا ہے اپنے دادا دادی کے ساتھ اور مطلب ناجائز قسم کی مطلب وہ ڈیمانڈز کر رہا ہے، تو ماں باپ کو چاہیے کہ وہ اسے پیار محبت سے بھی سمجھائیں اور کہیں کہیں پہ سختی بھی کرنی پڑے گی. جیسے مثال کے طور پر اگر دادا دادی سے بدتمیزی کر رہا ہے تو ماں کی ذمہ داری ہے وہ یہ نہیں سوچیں کہ یہ نانا نانی تو نہیں ہے تو چلو دادا دادی بدتمیزی کرنے دو. اگر وہ یہ سوچیں گی تو وہ نانا نانی کے ساتھ بھی بدتمیزی کرے گا، وہ آپ کے ساتھ بھی بدتمیزی کرے گا. تو یہاں پر آپ کا مطلب 4 سال کا، 5 سال کا، 6 سال کا بچہ ہے، اگر وہ دادا دادی سے بدتمیزی کر رہے، بڑوں سے بدتمیزی کرنا ہے تو آپ نے سختی کرنی ہے. سختی نہیں کریں گے اور پیار کریں گے تو پھر وہ بچہ جو اس کی تربیت نہیں ہو رہی. اچھا، ایک مضمون اسکول لائف کا تھا عزم جزم، جس میں والدین اپنے بچوں پر اپنی رائے مسلط نہ کریں اس کے حوالے سے بتایا تھا. اس کے بجائے بچے کی رہنمائی کریں یہ بتایا گیا تھا اور ان کے انٹرسٹ کو مد نظر رکھیں، اس سے وہ کام زیادہ دلچسپی سے ہوتا ہے. چونکہ میں بلکہ ایک روبینہ کروائی کا ایک آرٹیکل ہے اس کے حوالے سے بھی ذکر کرنا چاہوں گی کہ انہوں نے بتایا تھا کہ بڑوں سے زیادہ خطرناک حد تک ڈپریشن بچوں میں ہوتا اور بچوں میں ڈپریشن کے ہونے والے علامات بھی انہوں نے اپنے آرٹیکل میں بتائے تھے، جس میں چڑچڑاہٹ، کمزور ہونے کی شکایت، غیر مناسب یا بلا وجہ وزن کی کمی یا زیادتی، زیادہ سرگرمیوں میں حصہ نہ لینا، کچھ زیادہ ہی غصہ کرنا اور کچھ اپنے آپ کو کمتر محسوس کرنا، سمجھنا، کنسنٹریشن کی کمی ہونا جس سے اس کی سرگرمیاں متاثر ہوں، اور ایون یہ کہ خودکشی یا خود کو نقصان پہنچانے کی سوچ بھی بچوں میں آ جاتی ہے، اس طرح کی بھی ہو. تو میں اس سے آگے میں یہ بھی پوچھنا چاہ رہی تھی کہ اگر مسئلہ ہو بھی جائے، بچے ماں باپ کی بیجا توقعات سے دل برداشتہ ہو جائیں، تو آپ یہ بتائیں کہ ایک مناسب عمر کا جو اسکول کا بچہ ہے اس کی اور ماں باپ کی اس وقت کیا
जिम्मेदारी बनती है, क्या रोल बनता है? देखिए, बच्चे की तो क्या जिम्मेदारी है, बच्चे की तो जिम्मेदारियां कम होती हैं. बात यह है कि जब एक बचपन जो है, बचपन का मतलब होता है ये वो एज है जब वो माशरे से ले रहा है, उसकी जिम्मेदारियां नहीं है. बचपन में कोई जिम्मेदारी नहीं होती, क्योंकि यूं समझें कि जब हम कोई छोटा सा पौधा लगाते हैं या कोई काम शुरू करते हैं तो पहले हम उस पौधे को पनपने देते हैं. तो ये तो पनपने देने वाली बात है, इसमें जिम्मेदारियां तो नहीं. जिम्मेदारी शुरू होती है जब आप अपनी मतलब एडोलेसेंस में जाते हैं या जब आप बालिग हो जाते हैं. इस्लाम में भी बिल्कुल इसी तरह का है. तो ये कि बच्चे की तो उसमें बेचारे मासूम की क्या जिम्मेदारी है. हाँ, ये हो सकता है कि ठीक है, कोई बच्चा जो है वो अपने इरादे के इख्तियार से बहुत सोचो विचार करके अपने आप को, अपने प्रॉब्लम्स को, अपने डिप्रेशन, फ्रस्ट्रेशंस को ओवरकम करने की कोशिश करे. लेकिन जिम्मेदारी जो है वो माँ बाप की ही है ज्यादा इसमें. और आपकी ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि बच्चे जो है वो भी डिप्रेशन का शिकार हो सकते हैं. और डिप्रेशन का शिकार क्या, बल्कि जो डिप्रेशन में एक बहुत अहम रोल होता है सेल्फ स्टीम का. मतलब जिन लोगों का सेल्फ स्टीम लो होगा वो बहुत जल्दी डिप्रेशन में चले जाते हैं. और सेल्फ स्टीम कहाँ बनता है? बचपन में बनता है. अगर बचपन में माँ बाप ने रोल प्ले नहीं किया बच्चे की इज्जत नफ्स बनाने में, सेल्फ स्टीम बनाने में, तो बच्चा जो है वो बड़ा होकर मतलब उसके अंदर खोखलापन होगा. वो बजाहिर जो है वो बड़ी बड़कें भी मार रहा होगा, ओवर कॉन्फिडेंट भी होगा, और छोटे छोटे से वो वाकयात से फ्रस्ट्रेट भी हो जाएगा, डिप्रेशन में भी चले जाएगा, रिजेक्शन भी फील करेगा, और उसके रिएक्शन के तौर पे वो दूसरे लोगों को हकीर भी जानेगा, उन्हें पुट डाउन भी करेगा. अब मैं आपको ये बताती हूँ 2-3 बातें, अगर माँ बाप सुन रहे हैं और खासतौर पे माँ, तो इन बातों पर अमल करने की जरूरत है. बच्चे की सेल्फ स्टीम कैसे बनती है? छोटी छोटी चीजों से बनती है. जैसे आपने प्यार की बात करी और सख्ती की बात करी. एक बच्चा है, आपने उससे पानी मांगा, वो बच्चा जो है अपने नन्हे नन्हे हाथों में कांच का गिलास पकड़े पानी लेकर आपके पास आ रहा है, उससे गिलास गिर जाता है. अब क्या है कि उसने जानबूझ के नहीं गिराया, तो यहाँ पे आप सख्ती नहीं करेंगे. जब बच्चा जानबूझ के कोई बदतमीजी कर रहा है, गलत काम कर रहा है जो उसके इख्तियार में कंट्रोल करना, तो आप उस पर सख्ती करेंगे. लेकिन जहाँ जानबूझ के बच्चे ने नहीं किया, वहां सख्ती नहीं करनी. अब क्या होता है कि हम क्या करते हैं कि वो गिलास 10 रुपए, 20 रुपए, 50 रुपए, 100 रुपए, 500 का भी था चले, तो हम उस बच्चे को डांटते हैं. और बच्चा ये महसूस करता है कि ये गिलास जो था ये मुझसे ज्यादा कीमती था, और यहाँ से उसकी जो सेल्फ स्टीम है ना वो लो हो जाती है. आप बच्चे को ये कहें, कोई बात नहीं, तुमसे गिलास टूट गया है, तुम इस तरह नहीं इस तरह पकड़ते, बट स्टिल आई लव यू, इसके बावजूद मैं तुमसे प्यार करता हूँ या प्यार करती हूँ, ताकि बच्चा जो इसकी सेल्फ स्टीम हर्ट ना हो. तो ये छोटी छोटी सी बातें जो हम कर रहे होते हैं, जाओ हम तुमसे नहीं बात करते, जाओ तुम बुरे हो, जाओ तुमने ये कर दिया वो कर दिया, तो ये बच्चों पे बहुत असर डालती हैं. बच्चों पे क्या, बड़ों पे भी डालती हैं. तो बच्चे तो बहुत ही नन्हे मुन्ने छोटे से होते हैं, तो इन चीजों का ख्याल रखना चाहिए. और लिसनर्स, आपको एक बार फिर बताते चलें, आप हमें लाइव कॉल कर सकते हैं 11110011 पर. आप हमें मैसेज भी कर सकते हैं. अपने राइट मैसेज के ऑप्शन पे जाकर 11 के लिखें, स्पेस दें, अपना मैसेज लिखें और अपने नाम पते के साथ 4471 पर भेज दें. इशा साहिबा, हम आपसे बात करते रहेंगे. इस वक्त हम एक सॉन्ग प्ले कर रहे हैं आतिफ असलम का, मेरी कहानी. स्टे ट्यून. झूला झुलाए पुनगट नदिया किनारे ये आंगन दिया, तू आना हवा के संग मुझको भी तू दिखाना. अपने रंग सुनो मेरे दिल जानी, ये कहानी मानी एक दिन मेरे संग ये जहां था. मेरा कुछ और तेरा भी अरमा, जाने दिल में क्या कुछ ये बसा था. ये मेरी है कहानी, ये मेरी कहानी. झूला झुलाए पनघट नदिया किनारे ये आंगन निंदिया, तू आना हवा के संग मुझको भी तू दिखाना. अपने रंग तेरा मेरा गलियों में यूं फिरना, फिर तेरा तो कोई तकना. तक के नानी की गोदी में सोना, परियों के देश जाके नहा.